अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नस्सल्ली अला रसूलिहिल करीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चूँकि मैं पहले सफ़र में था इसलिए वीडियो बना नहीं सका इतने दिनों से, तो आज हम फिर अपना जो सबक चल रहा था नूरानी कायदा का वो हम फिर से आगे कंटिन्यू करने जा रहे हैं, जिसमें हमने लास्ट वीडियो में ये पढ़ा था कि मद्दे आरिज़ वक्फ़ी, हम मद का बयान पढ़ रहे थे। मद की किस्मों में हमने मद मुत्तसिल, मद मुनफसिल, मद आरिज़ वक्फ़ी हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे जो नया आज का हमारा टॉपिक है, हमारा सबक है मद की जो अगली जो किस्म है, जो नेक्स्ट जो टाइप है, चौथी किस्म वो है मद्दे लाजिम। क्या है? मद की जो चौथी किस्म है वो है मद्दे लाजिम। देखिए मद्दे लाजिम कब होता है? मद्दे लाजिम में आपको समझाने से पहले आपको पता होना चाहिए सुकून के बारे में, जो कि हम पढ़ चुके हैं। हमने पढ़ा है कि सुकून की दो किस्में, सुकून असली, सुकून आरिज़। जिसमें हमने पढ़ा है सुकून असली वो सुकून होता है जो हालत वस्ल और हालत वक्फ दोनों हालतों में बाकी रहे, लेकिन सुकून आरिज़ वो सुकून होता है जो हालत वस्ल में गिर जाए लेकिन हालत वक्फ में बाकी रहे। सुकून आरिज़ क्या होता है? जो हालत वस्ल में गिर जाए लेकिन हालत वक्फ में बाकी रहे, उसे सुकून आरिज़ कहते हैं। तो हमारा सबक है आज मद्दे लाजिम। तो मद्दे लाजिम होता है हुर्फ़ मद के बाद। क्या? हुर्फ़ मद के बाद सुकून असली हो या तजदीद हो। ज़रा बात समझना, मद्दे लाजिम कब होता है? हुर्फ़ मद के बाद सुकून असली हो या तजदीद हो, दोनों में से एक, तो मद्दे लाजिम होगा। अब मद्दे आरिज़, अब मैंने बोला सुकून असली, देखिए मैंने खाली सुकून नहीं बोला, क्योंकि सुकून दो किस्म के होते हैं, सुकून आरिज़, सुकून असली। तो मद्दे लाजिम कब होता है? मैं फिर रिपीट करता हूँ, हुर्फ़ मद के बाद सुकून असली या तजदीद हो तो मद्दे लाजिम होगा। मद्दे लाजिम को 5 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़िए। मद्दे लाजिम की 4 किस्में हैं। मद्दे लाजिम की कितनी किस्में? 4। मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़, मद्दे लाजिम कलमे मुसक्कल, मद्दे लाजिम हरफ मुखफ़फ़, मद्दे लाजिम हरफ मुसक्कल। ठीक, ये 4 किस्में हैं मद्दे लाजिम की। आज हमें पढ़ना है मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ और मुसक्कल, दोनों आज हम पढ़ेंगे। मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ कब होता है? हुर्फ़ मद के बाद। मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ कब होता है? हुर्फ़ मद के बाद सुकून असली हो तो। बात समझना, मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ कब होता है? हुर्फ़ मद के बाद सुकून असली हो तो मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ होगा। मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ को 5 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़िए। ठीक, जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आल, आना, आल। देखो यहाँ हुर्फ़ मद के, हुर्फ़ मद है ना यहाँ पर अलिफ मद्दा, क्योंकि हम ज़बर खड़ा ज़बर बराबर अलिफ मद्दा के, इसलिए हुर्फ़ मद है यहाँ पर अलिफ मद्दा। तो हुर्फ़ मद के बाद, यानी अलिफ मद्दा है हुर्फ़ मद, तो हुर्फ़ मद के बाद है ना सुकून असली। लाम पर तो सुकून है, ये सुकून असली में आता है, क्योंकि लाम पर जज़म है ना, ये सुकून असली है। तो हुर्फ़ मद के बाद सुकून असली है, इसलिए यहाँ क्या होगा? यहाँ मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ होगा। मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ होगा। मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ को 5 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़िए। आल, आना। अब हम इसका हिजा करेंगे। हमज़ा, लाम, मद खड़ा ज़बर आल, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, आल, आ, नून ज़बर ना, आल, आना। करे इजरा। हुर्फ़ मद के बाद सुकून असली है। क्या? हुर्फ़ मद के बाद सुकून असली है, इसलिए मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ होगा। मद्दे लाजिम कलमे मुखफ़फ़ को 5 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़िए। बाकी वही हमज़ा के बाद खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर बराबर अलिफ मद्दा के, तो वो मैं रिपीट नहीं करूँगा, बिकॉज वो हम पढ़ चुके हैं। आल, आना। चलिए आगे।
حاجوک. اب یہ تھا نا مد لازم کلمہ مخفف اعلیٰ نا. اب ہے ہا، یہاں ہوگا مد لازم کلمہ مسقل. پہلے میں آپ کو بتاؤں مد لازم کلمہ مسقل کب ہوتا ہے. دیکھیں حرف مد کے بعد مد لازم کلمہ مسقل کب ہوتا ہے؟ حرف مد کے بعد اگر تشدید ہو. کیا حرف مد کے بعد تشدید ہو تو مد لازم کلمہ مسقل ہوگا. مد لازم کلمہ مسقل کو 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیے. مد لازم کلمہ مخفف کو بھی 5 الف کے برابر، مد لازم کلمہ مسقل کو بھی 5 الف کے برابر، کیونکہ مد لازم کو کھینچتے ہی ہیں 5 الف کے برابر، تو اس کے چاروں قسموں کو 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیے. ٹھیک. حاجوک، تو اجرا کریے. سوری پہلے ہجا کرنا ہے، اجرا نہیں، پہلے ہجا. ہا الف جیم مد زبر حاج، جیم واپس جو، حاجو، کاف زبر کا، حاجوک. حرف مد کے بعد تشدید ہے. کیا حرف مد کے بعد تشدید ہے، اس لیے مد لازم کلمہ مسقل ہوگا. مد لازم کلمہ مسقل کو 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیے. باقی یہاں وہی واو ساکن سے پہلے پیش ہے اس لیے واو مدہ ہوگا. یا آپ ایسے بھی کہتے ہیں حرف مد کے بعد نہ حمزہ ہے نہ سکون ہے، اس لیے مد اصلی ہوگا. مد اصلی کو 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیے. کس میں؟ جو میں ہوگا مد اصلی. حاج میں ہوگا مد لازم کلمہ مسقل. کیوں ہوگا مد لازم کلمہ مسقل؟ کیونکہ حرف مد کے بعد تشدید ہے، اس لیے مد لازم کلمہ مسقل ہوگا. مد لازم کلمہ مسقل کو 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیے. حاجوک والصافات. واو صاد زبر وس، صاد فا مد کھڑا زبر صوف، والصوف، فا کھڑا زبر فا، والصوفا، تا زیر تی، والصوفات. کرے اجرا. حرف مد کے بعد تشدید ہے، حرف مد کے بعد تشدید ہے، اس لیے مد لازم پہلے میں آپ کو الف لام تعریف کا یہاں اجرا ایک کرنا بھول گیا. یہاں دیکھو، یہاں ہے نا الف لام تعریف، تو اجرا کرو. الف لام تعریف کے بعد حروف شمسی کے 14 حرف میں سے صاد ہے، اس لیے ادغام شمسی ہوگا. یعنی الف اور لام کو نہ پڑھیے بلکہ بعد والے حرف سے ملا کر پڑھیے. اب کیا آئے گا؟ اجرا. صوفت. حرف مد کے بعد تشدید ہے، اس لیے مد لازم کلمہ مسقل ہوگا. مد لازم کلمہ مسقل کو 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیے. کیا؟ حرف مد کے بعد تشدید ہے، اس لیے مد لازم کلمہ مسقل ہوگا. مد لازم کلمہ مسقل کو 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیے. ٹھیک. پھر باقی وہی فا کے بر کھڑا زبر برابر الف مدہ کے، یا آپ یہاں پر بھی کہہ سکتے ہو حرف مد کے بعد نہ حمزہ ہے نہ سکون ہے. یہاں فا کا وصفا، فا میں آئے گا حرف مد کے بعد نہ حمزہ ہے نہ سکون، اس لیے مد اصلی ہوگا. مد اصلی کو 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیے. والصافات. ٹھیک. اب پڑھیے روانی. الآن حاجوک والصافات. آج ہمارا مد لازم بھی مکمل ہو گیا. کل ہم انشاءاللہ اس کو آگے کنٹینیو کریں گے. السلام علیکم.